बुलेटिन में आपको सबसे पहले बताएं, कौमी असम्बली में फ़लस्तीन से इज़हार यकजहती और इसराइल की बर्बरियत के खिलाफ करारदाद मुतफ़क़ा तौर पर मंजूर कर ली गई है। करारदाद में कहा गया है कि निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल के फ़ज़ाई हमले जंगी जराइम की बदतरीन मिसाल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल आज़ादाना कमीशन बनाएं। आज़ादाना कमीशन फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के मामले की तहकीकात करवाए। इसराइली जारहियत रुकवाने के लिए सलामती काउंसिल फौरी इक़दाम करे। करारदाद में यह भी कहा गया है कि ऐवान मुतालबा करता है कि फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी फौरी बंद करवाई जाए। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए करारदाद वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने पेश की। और इससे पहले कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों की हुकूमत कौम से वादा करती है कि मसला फ़लस्तीन और मसला कश्मीर पर कभी आंच नहीं आने देंगे। सलामती काउंसिल के तमाम अरकान को कायल कर चुके थे। अमरीका ने अपने वीटो के इस्तेमाल से मुश्तरका बयान की राह में रुकावट डाली। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास बुलाया जाए। जनरल असम्बली इजलास को वीटो नहीं किया जा सकता। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत की मंजूर करदा करारदाद को तमाम पार्लियामेंटेरियंस मिलकर इस्लामाबाद में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर लेकर जाए और उन्हें थमाएं। शहबाज शरीफ ने कहा कि इसराइल और भारत के मजालिम में बहुत ममासलत है। कहाँ का तरीका है कि निहत्ती कौम पर इसराइल की फौज पिल पड़े और हर चीज़ तहबाला कर दे। उन्होंने कहा कि अगर कोई इस्लामी मुल्क ज़रा भी कुछ करता तो इस पर फौरी जंग मुसल्लत कर जाती, तूफान नाजिल हो जाता। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए पीपल्स पार्टी के राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि क्या अच्छा होता कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी अपनी कुर्सी पर मौजूद होते। वज़ीर आज़म को आवाम की उमंगों की तर्जुमानी करना चाहिए थी। वज़ीर आज़म के मावन खुसूसी जुल्फ़ी बुखारी ने रिंग रोड इंक्वायरी तक मुस्ताफ़ी होने का ऐलान कर दिया है। कहा कि वो दूसरों के लिए मिसाल कायम कर रहे हैं कि जब तक इंक्वायरी में उनका नाम क्लियर नहीं हो जाता वो ओहदे पर नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि वो हर इंक्वायरी के लिए तैयार हैं। उनका रिंग रोड और रियल एस्टेट मंसूबों से कोई ताल्लुक नहीं। बात करेंगे समंदरी तूफान ताउते की, जिसके असरात पाकिस्तान के इलाकों में भी जाहिर होने लगे। थरपारकर के कुछ इलाकों में गर्दालूद हवाओं के बाद बारिश हुई। मीरपुर खास, सांगड़ और उमरकोट के मुख्तलिफ इलाकों में भी बूंदाबांदी हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में तेज़ बारिश का इम्कान है। समंदरी तूफान ताउते की बात कर रहे हैं तो ये शदीद तरीन समंदरी तूफान में बदल कर भारतीय गुजरात के सर पर पहुंच गया। मुंबई में भी समंदर बिफर गया। तूफानी हवाओं ने दरख्त को जड़ों से उखाड़ फेंका। भारतीय मौसमियात का कहना है कि तूफानी हवाओं की रफ्तार 114 किलोमीटर फी घंटा तक पहुंच गई है। तूफानी हवाओं की वजह से मुंबई का एयरपोर्ट बंद कर दिया गया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन ने तस्लीम किया है कि उन्होंने गज़ा में अल जज़ीरा समेत दीगर मीडिया दफातर की इमारत से हमास की सरगर्मी से मुतालिक शवाहिद नहीं देखे। अमरीका ने इसराइल से मीडिया इमारत पर हमले के जवाज़ की इजाफी तफसीलात मांगी हैं। ताहम अमरीकी और इसराइल और हमास के दरमियान फौरी जंग बंदी पर जोर नहीं देगा, ये भी वाज़े किया एंटनी ब्लिंकन ने। उन्होंने कहा कि अगर दोनों जानिब से फायर बंदी की ख्वाहिश का इजहार हो तो वो मदद के लिए तैयार हैं। अमरीकी खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक यूरोपियन ममालिक के दौरे पर कोपेनहेगन में गुफ्तगू करते हुए एंटनी ब्लिंकन का कहना था कि इसराइल पर इजाफी जिम्मेदारी है कि वो निहत्ते शहरियों की हलाकतों को रोकने की हर मुमकिन कोशिश करे और सहाफ़ियों समेत इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने गज़ा में तशद्दुद के खात्मे के लिए सिक्योरिटी काउंसिल की करारदाद रोकने के अमरीकी फैसले का दिफा करते हुए कहा कि वो सिफारती ज़राए का इस्तेमाल करते हुए इस कशीदगी को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। फ़रीक़ैन अगर जंग बंदी पर राज़ी हों तो हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हैं। ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी ने इसराइली मजालिम का शिकार फ़लस्तीनियों की इमदाद के लिए फ़लस्तीन जाने का फैसला किया है। उन्होंने वीज़ा की दरख्वास्त जमा करवा दी है। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे कसीम सईद ने फैसल ईदी से इस मुतल्लिक बात की है। मुलाहिज़ा कीजिए। जी, फ़लस्तीन की सरजमीन पर इसराइली बमबारी इस वक्त भी जारी है और अब तक की इतलात के मुताबिक 200 के करीब जो फ़लस्तीनी शहरी हैं उनको वो इस बमबारी के नतीजे में शहीद हो चुके हैं। ऐसे में पाकिस्तान से, कराची से जो समाजी कारकुन है फैसल ईदी, उन्होंने ये फैसला किया है कि वो फ़लस्तीन जाएंगे। इस वक्त जियो न्यूज़ के साथ मौजूद हैं। बताइएगा वहाँ पर जाके आप किस तरह से लोगों की मदद कर सकते हैं? हाँ, हमें एम्बेसी से रब्ता जो किया ना, उससे ये मालूम हुआ कि उनको मेडिसिन की इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो हम मेडिसिन जो है वो अरेंज कर रहे हैं। अच्छा, ये
بتائیے گا کہ کیا ایسے میں عیدی فاؤنڈیشن احتیاط کی بھی اپیل کرے گی؟ کیا آپ حکومت پاکستان سے بھی کچھ چاہتے ہیں؟ نہیں، حکومت پاکستان سے نہیں ہے، بلکہ حکومت پاکستان کے پاس ہمارے 15 کروڑ روپے ہم سے ٹیکس لیے ہوئے وہ ریٹرن کر دے تو وہ انہی قسم کے جو ہے وہ فلاحی کاموں میں استعمال ہو جائے گا۔ عوام سے جو ہے وہ اپیل ہے کہ وہ ہمیں چندہ دیں تاکہ جتنا چندہ ملے گا ہم اتنا زیادہ کام کر سکیں۔ آپ نے کیا ہدف رکھا ہے مانیٹری فنڈز کا کہ اتنے پیسے آپ کے پاس ہوں گے تو آپ اس سے اتنے لوگوں کی امداد کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، ہمارا انیشل ٹارگٹ تو 3 کروڑ روپے کا ہے، اگر چندہ آ جاتا ہے تو ہم زیادہ بھی کر جائیں گے۔ جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں خارجہ امور کمیٹی کے چیئرمین مشاہد حسین سید نے حکومت کو اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت میں جانے کی تجویز دے دی۔ ڈاکٹر شیریں مزاری نے تجویز پر غور کی یقین دہانی کروائی ہے۔ پیلسٹینینز پہ تو ظلم اور تشدد ہو رہا تھا، وار کرائمز کر رہی ہے اسرائیل کی اپارتھائڈ سٹیٹ۔ تو اسرائیل کا جو اپنا اسرائیلز لا آف وار بکلیٹ ہے 1986 کی، یہ کہتی ہے کہ جرنلسٹس اینڈ ادر ممبرز آف دا پریس would never be intentionally targeted by IDF اسرائیل ڈیفینس فورسز۔ انہوں نے اپنے ہی قانون کی خلاف ورزی کر دی ہے۔ نان ملٹری ٹارگیٹس کو بوم کرنا، جس میں سویلین خاص طور پہ میڈیا کو، وہ ایک وار کرائم آتی ہے۔ تو اسرائیل نے وار کرائم بھی کی ہے، اپنے قانون کی بھی خلاف ورزی کی ہے اور امریکی قانون کی بھی خلاف۔ ڈاکٹر صاحب کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کے بڑے زبردست وکیل ہیں ڈاکٹر فرق نفظیم صاحب، ان کو کیس ریزائن کریں اور کیس جا کے فائل کریں دا ہیگ میں جا کے۔ یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب، کیا پاکستان وہ اتنا انٹرنیشنل لائر ہے، یہ کر سکتا ہے؟ نہیں، ان کو بھیجیں جی اور بڑا اچھا وہ کام کریں۔ یہ بہت انٹرسٹنگ پروپوزل ہے اور اس پہ سیریسلی غور کرنا چاہیے۔ لاہور میں مختلف تنظیموں کے زیر اہتمام اسرائیل کے خلاف اور فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے کیے گئے۔ مظاہرین نے عالمی برادری سے اسرائیلی مظالم کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ عرفان نذیر رپورٹ کر رہے ہیں۔ چیرنگ کراس لاہور پر مقامی فلاحی تنظیم کے زیر اہتمام احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین سے خطاب میں تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے صدر سینیٹر اعجاز چودھری کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے فلسطینیوں کی آواز عالمی سطح پر بلند کی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ سے فلسطینیوں کے حق میں قراردادیں بھی منظور کرائی جائیں گی۔ ساری دنیا اس بات پر یک زبان ہے کہ اسرائیلی جارحیت کو ختم ہونا چاہیے اور اسرائیل کے ان اقدامات کی پوری دنیا مذمت کر رہی ہے۔ طلبہ تنظیموں نے بھی لبرٹی چوک میں فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج کیا۔ طلبہ نے اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ سندر میں نکالی گئی ریلی کی قیادت سجادہ نشین سندر پیر حبیب عرفانی نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ OIC، یورپی یونین اور امریکہ فوری طور پر اسرائیلی جارحیت رکوائیں۔ ایک نجی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام لاہور پریس کلب سے چیرنگ کراس تک فلسطینیوں سے یکجہتی ریلی بھی نکالی گئی۔ شرکا نے اسرائیلی جارحیت کو آہنی ہاتھوں سے روکنے کا مطالبہ کیا۔ کیمرہ مین خواجہ عامر بدر منیر اور رپورٹر زاہد شیروانی کے ساتھ عرفان نذیر، جیو نیوز، لاہور۔ فلسطین کے خلاف اسرائیلی جارحیت کے خلاف اسلام آباد میں سول سوسائٹی نے احتجاج کیا۔ مظاہرین اقوام متحدہ، OIC اور عالمی طاقتوں سے مطالبہ کیا ہے کہ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی بمباری اور مظالم فوری بند کروائے جائیں۔ عرفہ فیروز کی رپورٹ دیکھیے۔ Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! فلسطین کے خلاف اسرائیلی دہشت گردی بند کرائی جائے، نہتے فلسطینیوں کو تحفظ فراہم کیا جائے، اقوام متحدہ، OIC اور عالمی طاقتیں امن کے لیے کردار ادا کریں۔ یہ مطالبات ہیں سول سوسائٹی کے، جس کے زیر اہتمام اسلام آباد میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ جو فلسطین کے اندر رہنے والے لوگ ہیں، جن کا جائز حق اپنے خطے کے اوپر ہے، ان کے اوپر جو زبردستی قبضے کیے جا رہے ہیں۔ یونائٹڈ نیشنز نے ابھی جو اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ اسٹاپ فائٹنگ، پہلی بات یہ فائٹ نہیں ہے، دس از این اٹیک فرام اسرائیل آن غزہ۔ پیلسٹائن کی سپورٹ کے لیے یہاں پہ آج ہم لوگ جمع ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ غزہ میں جو بچے لوگ مر رہے ہیں، جو برے مر رہے ہیں، عورتیں مری ہیں، ان کو انصاف دلانے کے لیے یہاں پہ ہم جمع ہوئے ہیں۔ فلسطین آپ اکیلے نہیں ہو، میں بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ We stand with فلسطین۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے فلسطینی برادروں کے ساتھ انصاف ہوئے، UN ان کے بارے میں بات کرے۔ مظاہرین نے پریس کلب سے احتجاجی ریلی بھی نکالی۔ ریلی کے شرکا نے برادر اسلامی ملک فلسطین کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی کی۔ کیمرہ مین ساجد طارق کے ساتھ عرفہ فیروز زکی، جیو نیوز، اسلام آباد۔